नमस्ते शुभसन्ध्या सिटेड दुई हजार एकैसपै जो प्रिपारेसन खास करके जो म कर पेपर वान् एवं रे ओडिया ल्याङज रहिछ आज रही सेसन बहुत गुरुत्वपूर्ण अटे एसन डिसकसन गरेको व्याकरण शिक्षा संपर्क सम्पर्क भाषा शिक्षण शिक्षणले व्याकरण भूमिका कन रहि काहीँक व्याकरण शिक्षाको मुत्व दिन्छ समस्त विषय भिडियो आम जाँड तो यो पार युनिट फोर रु सिटेड सिलाबस र बलङ गर्ु जो मने बर्तमान सुधाम टेलिग्राम च्याने जोइन हुना टेलिग्राम च्याने जोइन लिङ्क डिसक्रिपसन अस् तो खास करी कि जो बहिटि देखि पार मैले माध्यमिक शिक्षा परिषद ओडा तर सरकारको जो प्रकाश से त बहिटि जो पहिला टेलिग्राम च्याने जोइन सिक्किम लिङ्क एभेलेबल अस्ति बहिको डाउलोड गरिपारे त कन कहाँ आज टपिक रहे जाँदा व्याकरण र अर्थ ए परिभाषा कहाँको व्याकरण कहाउँछ तार परिभाषा विभिन्न भाषाभिन् ता जाँदा ओडिया भाषा शिक्षाप खास गरिक व्याकरण आवश्यकता कन रहेछ तामा जाँदा भाषा अधिगम्र व्याकरण भूमिका बुझि व्याकरण प्रकार ए व्याकरण शिक्षण विधि विषय जाँदा

त यपू ना व्याकरण कि गा स्वतन्त्र शास्त्रै हुन्छ जे व्याकरण शुद्ध भाषा कहाँपूर्ण व्याकरण आवश्यक पडुँ एउटा व्याकरण कन हो गए स्वतंत्र शास्त्र होइन उदाहरण रूपले जि जो नवम अष्टम नवम दशम श्रेणी पिलापडिया बहि रहि बहिकि जति अब देखिदेखि सि दुई बहि अभेलेबल अष्टम नवम दशम श्रेणी पिलाइ गोट्र साहित्य विषय गुडिक रोज अन्य बही ବ୍ୟାକରଣ ସମ୍ପର୍କୀୟ ବିଷୟ ଗୁଡ଼ିକ ରହୁଛି କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଗୋଟିଏ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ବ୍ୟାକରଣକୁ ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଶାସ୍ତ୍ର ଅର୍ଥାତ୍ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପୁସ୍ତକ ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଉଛି ପ୍ରାଚୀନ କାଳରେ ମଧ୍ୟ ଯଦି ଗୁରୁକୁଳ ପରମ୍ପରାକୁ ଦେଖିବା ସେଇଠି ସାହିତ୍ୟ ବିଷୟରେ ଅଭିଜ୍ଞାନ ଶାକୁଳମ୍ ଦର୍ଶନ ଏଗୁଡ଼ିକୁ ପଢ଼ାଯାଉଥିଲା ଏବଂ ବ୍ୟାକରଣକୁ ମଧ୍ୟ ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଶାସ୍ତ୍ର ରୂପରେ ମଧ୍ୟ ସେଠି ଅଧ୍ୟୟନ କରାଯାଉଥିଲା ବ୍ୟାକରଣ ସମ୍ପର୍କରେ ନିରୁକ୍ତାକାର ୟାସ୍କ ଅଷ୍ଟାଧ୍ୟାୟୀ ରଚନାକାର ପାଣିନୀ କାର୍ତ୍ତିୟନ ପତଞ୍ଜଳି କୟଟ ଆଦି ପ୍ରାଚୀନ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ବ୍ୟାକରଣ ବହୁ ଜଣ କ'ଣ ବ୍ୟାକରଣ ଜ୍ଞାମାନେ ରହିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନଙ୍କ ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ର କ୍ଷେତ୍ରରେ ମହତ୍ଵପୂର୍ଣ୍ଣ ଅବଦାନ ରହିଛି ସେପରି ଭାବରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ବ୍ୟାକରଣ ବିଷୟରେ କି କ'ଣ କହିଛନ୍ତି ତ ବ୍ୟାକରଣ ନାମ ଶବ୍ଦାନୁଶାସନ ବୋଲି बा व्याकरण को शब्दानुशासन बोली नाणिन ए पतञ्जली उभय व्याकरण व्याकरणको शब्दानुशासन अर्थात् शब्दगुडी सठिक रूपले शासनको लागि व्याकरण आवश्यक पडिताए सामान्य रूपले कहिले सठिक भाषाको क्यापी भाषार सठिक प्रयोग पनि व्याकरण र आवश्यकता निहति रूपले दरकार पडिताएम आउ जे भाषाविद स्वीट भाषार व्यवहारिक विश्लेषण हौ व्याकरण वर्तमान भाषा शिक्षा शिक्षाप व्याकरण आवश्यकता आवश्यकता सम्पर्क सामान्य रूपले जाँदा भाषाको प्रभावशाली सर्वमान्य निमन्ते व्याकरण आवश्यक अर्थात सबुठा मान्यता पाँच देखिप्छ भारतवर्ष बहुत गुड भाषा शास्त्रीय भाषा रूपले कि भाषाको हिँड्ने कन दिन मान्यता को समि मान्यता दिन कन नस्त भाषार व्याकरण विभागटी एते व्याकरण भा शास्त्र भाषा गुड़ी को सर्वमान्य रूपले ग्रहण गराइ नै କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଭାଷାକୁ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା ସଂସ୍କୃତ ଭାଷା ହଉ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷା ହଉ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ହଉ ତେଲୁଗୁ ଭାଷା ହଉ ତାମିଲ ଭାଷା ହଉ ଏଇ ସମସ୍ତ ଭାଷାଙ୍କର କ'ଣ ରହିଛି ନା ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବ୍ୟାକରଣ ବୋଲି ଗୋଟେ ପାଠ ରହିଛି ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ର ରହିଛି ଆବଶ୍ୟକତା କାହିଁକି ରହିଛି ବ୍ୟାକରଣର ତା ଛନ୍ଦ ଅଳଙ୍କାର ରସ ଜ୍ଞାନ ନିମନ୍ତେ ଅର୍ଥାତ୍ ଛନ୍ଦ ଅଳଙ୍କାର ଏଇସବୁ କେଉଁଠୁ ରହୁଛି ନା ସାହିତ୍ୟରେ ରହୁଛି ତ ଛନ୍ଦ ଅଳଙ୍କାର ଏହିସବୁ ଜିନିଷକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଶବ୍ଦର ଜ୍ଞାନ ଯଥେଷ୍ଟ ରୂପରେ ଦରକାର ଏଣୁ ଶବ୍ଦର ତିଆରି ସୃଷ୍ଟି ଉତ୍ପତ୍ତି ସବୁ ବିଷୟ ଆମେ କେଉଁଠୁ ଜାଣିପାରିବା ନା ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ର ହିଁ ଜାଣିପାରିବା ଏଣୁ ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ର ନିହାତି ରୂପରେ ଜାଣିବା ଦରକାର ଭିନ୍ନ ଧ୍ୱନିର ଜ୍ଞାନ ଦେବା ଧ୍ୱନି ଅର୍ଥାତ୍ କିଛି ଶବ୍ଦ ଥାଏ ଯେଉଁପରିକି ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ କହିଥିଲି କି କ ଖ ଦୁଇଟି ବର୍ଣ୍ଣ ରହିଛି ଗୋଟେ ହେଉଛି କ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଖ ତ ଉଭୟ ବର୍ଣ୍ଣକୁ କିପରି ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଉଛି ତାହାର ସେଇ ବିଷୟକୁ ଜାଣିବା ବିଷୟ ହେଉ କିମ୍ବା ଟ ଠ ଗୋଟେ ବର୍ଣ୍ଣ ଅଛି ଠ ଗୋଟେ ବର୍ଣ୍ଣ ଧ୍ୱନି ଉଭୟଙ୍କର ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଅଟେ ଏହିସବୁ ବିଷୟକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ କ'ଣ ଆମକୁ ଦରକାର ପଡ଼ିଥାଏ ନା ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ରର ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ିଥାଏ ସୃଜନାତ୍ମକ କୌଶଳର ବିକାଶ ଅର୍ଥାତ୍ ରଚନା ଶୈଳୀ ରଚନା କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ କୌଣସି ବିଷୟକୁ ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା ପାଇଁ ସଠିକ୍ ରୂପରେ ସୃଜନାତ୍ମକ ଅର୍ଥାତ୍ ରଚନା କୌଶଳ ପାଇଁ र वकासप दरकार भाषा र त निहति रूपमा दरकार वा व्याकरण शास्त्र निहति रूपले दरकार सृजनात्मक क्षेत्रले आम बहुत गुडियो वाक्य र आवश्यक पडिथे आउँ वाक्य गुडिक शब्दद्वारा तिरिँदा एउटा शब्द ज्ञान पनि आम नि रूपले व्याकरण आवश्यकता रहेछ शुद्ध भाषा प्रयोग सिक्सै शुद्ध भाषा शिक्षापण दरकार न्याकरण ज्ञान निहति रूपले आवश्यक देखि पाउँदा बहुज व्यक्ति थाहा जो महत्त्व पुरपुरी কি বহু জন ব্যক্তি থাকে যে ওড়িশার লগভগ নাইনটি পরসেঁট লোক আমি কোপার শুদ্ধ ওড়িয়ার কথাবার্তা তাহা স্থানীয় প্রভাব রই থাকে তার কারণ কোণ সেখানে ব্যাকরণশাস্ত্র সেই লোক মান এতে সুদৃঢ় নথা খাশ করি কি বিদ্যালয় স্তরে বা মহাবিদ্যালয় স্তরে যে ব্যক্তি মানে ব্যক্তিবিশেষ মানে কার্যরত থাকে বা ওড়িয়া অধ্যাপক মানে থাকে সেমান ভাষা শুদ্ধতা দেখা এবং

भाषा अधिगमर व्याकरण भूमिका अधिगम विषय तो जाने पनि आशा पूर्वहरू मैले अधिगम विषय विषयको बुझैदि अधिगम अर्थात विषय को कसै विषयको व्यवहार व्यवहारले परिवर्तन गरेको निज जीवन व्यवहार लगाउँ ता अधिगम कहाउँछ तो भाषा शिक्षा र व्याकरण शिक्षा एक अति आवश्यक एवं गुरुत्वपूर्ण अंश जति व्याकरण जाने भाषा महत्व शिक्षारत महत्त्व रह आवश्यक गए पाट कम्पलसरी पर्ट पनि आउँदै पर व्याकरण भाषा शिक्षा व्याकरण मूल उद्देश्य हौ छात्र म भाषार सठिक रूप चिह्न सक्षम गरेको व्याकरण मुख्य लक्ष्य कन बोली म प्रश्न पारे त व्याकरण मुख्य लक्ष्य कन भाषार सठिक रूपको से सक्षम गरुछ व्याकरण विषयले ज्ञान विना भाषा शुद्ध हुँदै पूर्स आसेन जम व्याकरण ज्ञान आसी आसिनाहीँ त्यही पर्यन्त आम भाषा शुद्धता के आसु आमसबु जिस ध्यान दा दरकार कि व्याकरण हौ चाहिँ एक भाषार गोटे मुख्य अंश अटे जपरिक शब्द रहेछ दिगम्बर ठिक अझ दिगम्बर ठिक अहि तिगम्बर ठिक अहि काहीँक दिगम्बर ठीक अनि ना दिुक्त अम्बर दिगम्बर एटी शब्द हेर्छ कि व्यवहारले केही शब्द प्रयोग हुन्छ दिगम्बर बोलिकि त এপ আম দরকার না সন্ধি জ্ঞান দরকার সন্ধি জ্ঞান কেউ মিথায় না আমরণ শাস্ত্র মিথায় ব্যাকরণের প্রকার দেখবরণ কত প্রকার কোণ জাঁবা তো ব্যাকরণ মুখ্যত কিন প্রকার থাকে গোটে হচ্ছে শাস্ত্রীয় ব্যাকরণ অর্থাৎ যে শাস্ত্র সম্মত অ্যাকরণ তা ব্যাকরণ ব্যবহারিক ব্যাকরণ অর্থাৎ যে ব্যবহারে যে ব্যবহার তা ব্যবহারিক ব্যাকরণ বলে এবং প্রাসঙ্গিক ব্যাকরণ ভাবে ব্যাকরণ ব্যবহার করা व्याकरण शिक्षण विधि विषय चर्चा व्याकरण शिक्षण विधि तिन प्रकार रह निगमन विधि द्वितीय आगमन विधि एवं तृतीय रहिवहारिक व्याकरण विधि आगमन विधि एवं निगमन विधि विषयले म त पूर्व ओसेस टिम कन्ट्राक्ट टीचर समय रे भिडियो आगमन विधि एवं निगमन विधि समय विषय रे व्यावहारिक व्याकरण विधि विषय विषयमा पवर्ती समय टीचिंग मेथड र जो क्लास र समयमा डिस्कशन गरेको ତ ସାମାନ୍ୟ ରୂପରେ ଜାଣିପାରିଲେ ଆମମାନେ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷଣ ବିଧି କେତେ ପ୍ରକାର ନାଗମନ ବିଧି ନିଗମନ ବିଧି ଏବଂ ବ୍ୟବହାରିକ ବ୍ୟାକରଣ ବିଧି ଏହି ପ୍ରକାର ତିନି ଏହିପରି ତିନି ଭାଗରେ ବିଭକ୍ତ ଅଟନ୍ତି ସମ୍ପ୍ରେଷଣ କୌଶଳ ବିକାଶରେ ବ୍ୟାକରଣର ମହତ୍ଵ ସମ୍ପ୍ରେଷଣ ଅର୍ଥାତ୍ କୌଣସି ବିଷୟକୁ ଯଦି ଆମମାନେ ଆଗକୁ ବଢ଼ାଇବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ସେହି କ୍ଷେତ୍ରରେ ବ୍ୟାକରଣର ମହତ୍ଵ କ'ଣ ରହିଛି ତାହାକୁ ଦେଖିବା ପିଲାଙ୍କ ଅଶୁଦ୍ଧ ଉଚ୍ଚାରଣକୁ ଶୁଦ୍ଧ କରିବା प्रथम पोइन्ट रहेछ कि जोसबु भूल उच्चारण गरिमा भुल उच्चारणु ना शुद्ध हौ फास्ट लक्ष्य आम प्रथम लक्ष्य बहुत जन थाहा शब्द शब्दर सठिक उच्चारण गरिपरिँदै त यपू व्याकरण ज्ञान जो सठिक रूपले पाले त ସେମାନେ କ'ଣ କରିପାରିବେ ସେହି ଶବ୍ଦଗୁଡ଼ିକୁ ସଠିକ୍ ରୂପରେ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିପାରିବେ ଆଜି ମଧ୍ୟ ପରୀକ୍ଷାରେ ଶୁଦ୍ଧି ଅଶୁଦ୍ଧି ବୋଲି ଗୋଟିଏ ବିଷୟକୁ ପଚାରାଯାଉଛି ତାର ମେନ୍ ରିଜନ୍ କ'ଣ ରହିଛି ନା ପିଲାମାନଙ୍କ ବ୍ୟାକରଣ ଜ୍ଞାନ କେତେ ଦୂର ରହିଛି ତାହା ଜାଣିବା ପାଇଁ ସୁଧି ଅଶୁଦ୍ଧିରେ ସେଇସବୁ ଶବ୍ଦଗୁଡ଼ିକ ପଚାରାଯାଇଥାଏ ଯେଉଁ ଶବ୍ଦଗୁଡ଼ିକୁ ଆମମାନେ ପିଲାବେଳୁ ଆମ ଜୀବନରେ ବ୍ୟବହାର କରିଛନ୍ତି ତ ପରବର୍ତ୍ତୀ ବିଷୟ ରହିଛି ରଚନାତ୍ମକ କୌଶଳର ବିକାଶ ଅର୍ଥାତ୍ ପିଲାମାନେ ଯେଉଁ ସବୁ ରଚନା ରଚନା କରିଥାନ୍ତି ଯେକୌଣସି ବିଷୟ ବିଷୟରେ ଗଭୀର ଜ୍ଞାନ ପାଇବା ପରେ ସେ ବିଷୟଟିକୁ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ रचनाइस विषय लेखेको पनि जाइने समय व्याकरण र आवश्यकता निहति रूपले दरकार पडियत जपरिकपार रचनालेखन हौ कम्बा पत्रलेखन हौ यो समय आमको भाषार शुद्धता निहति रूपमा आवश्यक पडिताएणु रचना अर्थात् सृजनात्मक कौशल र बिकासपै भाषार आवश्यकता वा व्याकरण आवश्यकता निहति रूपले दरकार पडिथ सहीपरि भएर परवर्ती विषयको जुवा साधारण वार्तालाप शुद्ध भाषा प्रयोग त्यतबेला म साधारण रूपले भाषा व्यवहार गरि समय शुद्ध को कपरि प्रयोग तापर ध्यान दबा तो पॉइंट को य समय टु कि उदाहरण मन पढु तो जन शिक्षक लेओार शिक्षक कि आंध्र प्रदेश जाइक आंध्र प्रदेश अर्थात अर्थात् इच्छापुरपर ओडा आंध्र प्रदेश र बर्डरे एक स्कूल स्कलि पढाउँदै तो दिनकर घटना ना हुन्छ जन तेलुगु भाषा भाषी पिलाज साङ्ग साथीहरू समान्य ओडि सिक्कि श पचाछ भोजन गरिसारल

তার না সেই সেইভাবে শব্দ প্রয়োগ করে এণু সাধারণ বার্তা ক্ষেত্রে শুদ্ধ ভাষা প্রয়োগপ্রেম ব্যাকরণ জ্ঞান নিহতি রূপে দরকার পরবর্তী বিষয় রয়েছে পিলাঙ্ ভাষণ অভিব্যক্তি কৌশল বিকাশ করা जति बेला साधारण रूपले साङ्ग साथी सहित कथा है समय समयमा साधारण भाषा साधारण शब्द सामान्य त्रुटि को त्रुटिको दुरैदि किन जति भाषण कहाँ जाइँ निजर अभिव्यक्ति को प्रकाश अभिव्यक्तिको प्रकाशको सही समय आम दरकार ना व्याकरण ज्ञान निहति रूपले दरकार एणु भाषण जति अब दबाकेन् त व्याकरण ज्ञान बिना के भाषण ठीक है पारेको नाहि ପରବର୍ତ୍ତୀ ବିଷୟ ରହିଛି ସଂଜ୍ଞା ସର୍ବନାମ କ୍ରିୟା ଉପସର୍ଗ ଉପସର୍ଗ ଆଦିର ସଠିକ୍ ପ୍ରୟୋଗ ଯେତେବେଳେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସର୍ବନାମ କ୍ରିୟା ବା ଉପସର୍ଗ ଆଦିକୁ ବ୍ୟବହାର କରିଥାନ୍ତି ବାକ୍ୟରେ ତ ବାକ୍ୟର ଅର୍ଥ ଏକ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ହୋଇ ଆସିଥାଏ ଏଣୁ ଏହିସବୁ ଜିନିଷକୁ କିପରି ସଠିକ୍ ରୂପରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିପାରିବା ସେହି ବିଷୟକୁ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟାକରଣ ଶାସ୍ତ୍ରରୁ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା ତା ସହିତ ରୂଢ଼ି ଲୋକବାଣୀର କିପରି ସଠିକ ପ୍ରୟୋଗ अर्थात् देख्थ्यो आम विभिन्न समय र कि लोक थाहा रूढि लोकणी र रूढ़ी गरिढी ए को आम सठिक रूपले प्रयोग गरिपर आम भाषा क्षेत्रले तामा व्याकरण ज्ञान निहति रूपमा दरकार त या व्याकरण ज्ञान सम्पर्कले सामान्य बिंदु कि प्रश्नोत्तर को बर्तमान समय आम चर्चा चर्चाक संप्रेषण दक्षता बुद्धि हुँ संप्रेषण अर्थात विषय आदान प्रदान केतब वृद्धि हुने द्वारा ପାରସ୍ପରିକ କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା ଅଭିଜ୍ଞତାରୁ ବା ତାଲିମ ଦ୍ୱାରା ଚାରୋଟି ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଛି ସମ୍ପ୍ରେଷଣ ଦକ୍ଷତା କେତେବେଳେ ବୃଦ୍ଧି ହୋଇଥାଏ ତ ଏଠି ସହଜ ଉତ୍ତର ରହୁଛି ନା ତାଲିମ ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁମାନେ ବାରମ୍ବାର କୌଶଳ ବା ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ନେଇଥାନ୍ତି ସେମାନେ ସମ୍ପ୍ରେଷଣ କରିବାରେ କ'ଣ ହୋଇଥାନ୍ତି ନା ସକ୍ଷମ ହୋଇଥାନ୍ତି ପରବର୍ତ୍ତୀ ବିଷୟକୁ ଯିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଛି ସମବାୟ ପଦ୍ଧତି ବ୍ୟବହୃତ ହୁଏ ସମବାୟ ପଦ୍ଧତି କେଉଁଠାରେ ବ୍ୟବହୃତ ହୋଇଥାଏ କାହାଣୀ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ କବିତା ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ଏକପାଖିଆ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ପ୍ରବନ୍ଧ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ଚାରୋଟି ଅପସନ୍ ରହିଛି ସମବାୟ ବିଧିବା କେଉଁଠାରେ ବ୍ୟବହୃତ ହୋଇଥାଏ ଏଠି ଯଦି ଆମେ ଉତ୍ତର କହିବା ତାହେଲେ ପ୍ରବନ୍ଧ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ସମବାୟ ପଦ୍ଧତି ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ନା ଆଗମନ ବିଧି ଏବଂ ନିଗମନ ବିଧିରେ ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ କିନ୍ତୁ ଯଦି କହିବା ସମବାୟ ପଦ୍ଧତି ତାହେଲେ ପ୍ରବନ୍ଧ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ସାଧାରଣ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି ଭାଷା ଶିକ୍ଷାଦାନ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଦାନ କରିବାର ସାମାନ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ ଛାତ୍ରମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସୃଜନଶୀଳ ଶକ୍ତିର ବିକାଶ କରିବା ଭାବାାନୁକୂଳ ଭାଷା ବ୍ୟବହାର ବ୍ୟବହାର ସ୍ୱର ଗଠନ ଅଙ୍ଗ ସଞ୍ଚାଳନ କାର୍ଯ୍ୟର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ଛାତ୍ରମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଏକ ଶୁଦ୍ଧ ସରଳ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଆତ୍ମ ଅଭିବ୍ୟକ୍ତି ଦକ୍ଷତାର ବିକାଶ କରିବା ଏବଂ ତିନି ନମ୍ବର ରହିଛି ଉପରୋକ୍ତ ସମସ୍ତ তো ভাষা শিক্ষা দান সামান্য উদ্দেশ্য কম রয়েছে না ছাত্র মান ভিতরে সৃজনশীল শক্তির বিকাশ করা পিলা মানে যেপর সঠিক স্বর ব্যবহার করেপারে তাহার মধ্যে বিকাশ করা ছাত্র মানে শুদ্ধ সরল স্বচ্ছ ইত্যাদি ব্যবহার যেপর করপার্বে শব্দর ব্যবহার সেই মধ্যে প্রয়াস করা এণু সঠিক উত্তর এটি রয়েছে উপরোক্ত সমস্ত পরবর্তী প্রশ্নগুলো যা ব্যাকরণ শিক্ষা প্রকার হচ্ছে বা ব্যাকরণ শিক্ষা কেতে প্রকার অটে त औपचारिक व्याकरण शिक्षा व्यावहारिक शिक्षा प्रासंगिक व्याकरण शिक्षा उपरोक्त समस्त तिमी क्या ए सठिक उत्तर त उपरोक्त समस्त हुन्छ व्याकरण शिक्षार गए पार्ट अटंती औपचारिक रूपले व्याकरण शिक्षा ग्रहण गरिवहारिक रूपले व्याकरण शिक्षा गरिन् प्रासंगिक अर्थात प्रसंग अनुसार व्याकरण शिक्षा गरिपरि भाव व्याकरण शिक्षा कन् अटे विभिन्न प्रकार भाग है रहिुटी सठिक आन्सर रहेछ उपरोक्त समस्त पाँच नम्बर प्रश्नको जति देखा पाँच नम्बर प्रश्न रहेछ प्राथमिक पिला माने केही प्रकार र कविता पसन्द कति अर्थात् छोटो पि केही टाइप्र गीत को इच्छा छंद अलंकार युक्त थियो परवर्ती प्रश्न रहेछ जहाँ शिक्षणीय थियो लय जे राजा जिराणी सहित अर्थात छोटो पि के प्रकार गीत शुवा पसन्द गरुँदै त अलङ्कारुक्त त के मध्यना पहिलाको अलंकार ज्ञान नथाउ अलङ्कारुक्त हुन थाहा शिक्षणीय आवश्यक पडि नै त छोटो पिँदा जति देखेको तौँ भीत गाइँ जहाँ युक्त थे अर्थात स्वर ता सबै जोटि मिसुथ जपरिकपार ट्विइङ्केल्ल लिटिल स्टार हो यहीपरि भावी छोटो छोटो गीत गुडिक पि प्रस्तुत गराइ तठिक उत्तर एटि लयजुक्त विषय को ता गीत को ପିଲାମାନେ କବିତାକୁ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଅଧିକ ପସନ୍ଦ କରନ୍ତି ମାଧ୍ୟମିକ ସ୍ତରରେ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷା କରିବାର ସବୁଠାରୁ ଉପଯୁକ୍ତ ପଦ୍ଧତି ହେଉଛି ପାଠ୍ୟପୁସ୍ତକ ପ୍ରଣାଳୀ ସମବାୟ ପ୍ରଣାଳୀ ଭାଷା ସଂସର୍ଗ ପ୍ରଣାଳୀ ଆଗମନ ନିଗମନ ପ୍ରଣାଳୀ ତ ମାଧ୍ୟମିକ ସ୍ତରରେ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରିବା ସବୁଠାରୁ ଉପଯୁକ୍ତ ପ୍ରଣାଳୀ ଯଦି କହିବା ତାହେଲେ ତାହା ହେଉଛି ଆଗମନ ନିଗମନ ପ୍ରଣାଳୀ ଆଗମନ ନିଗମ ପ୍ରଣାଳୀ ଦ୍ଵାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ନା ଭାଷା ଶିକ୍ଷଣ ବା ଭାଷା ଶିକ୍ଷା ଦିଆଯାଇଥାଏ ନିମ୍ନଲିଖିତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ବ୍ୟାକରଣର ବିଷୟ ଅଟେ ନିମ୍ନତ୍ୱ ଯେଉଁ ରହିଛି ତା ଭିତରୁ କେଉଁଟା ବ୍ୟାକରଣର ଏକ ପାଟ ଅଟେ ସାହିତ୍ୟ ଭାଷା ଉଭୟ ଏକ ଦୁଇ ଏବଂ ଏଗୁଡ଼ିରୁ କୌଣସିଟି ମଧ୍ୟ ନୁହେଁ ତ କହିପାରିବା କେଉଁଟା ବ୍ୟାକରଣର ଗୋଟେ ପାଟ ଅଟେ ବିଷୟ ଅଟେ ତ ଏଠି ସଠିକ୍ ଆନ୍ସର ରହୁଛି ଭାଷା ଭାଷା ହେଉଛି ବ୍ୟାକରଣର ଗୋଟେ କ'ଣ ଅଟେ ନା ଭାଷାକୁ ଆମେମାନେ ବ୍ୟାକରଣର ଗୋଟେ ବିଷୟ ରୂପରେ ଗ୍ରହଣ କରିଥାଉ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷା କରିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ମଧ୍ୟରୁ ନିମ୍ନଲିଖିତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଠି ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷକର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନିମ୍ନଲିଖିତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଠି ମଧ୍ୟରୁ ବୋଲି ବାରମ୍ବାର ଏଠି ପ୍ରୟୋଗ ହୋଇଯାଇଛି ଜ୍ଞାନ ଜ୍ଞାନ ପରୀକ୍ଷଣ ବା ଦକ୍ଷତା ବା ଏଇ ସମସ୍ତ ତ ଯେଉଁମାନେ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ଜାଣିଛନ୍ତି ସେମାନେ ଉତ୍ତର କହିପାରିବେ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷା ଗ୍ରହଣ କରିବାର ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି ଜ୍ଞାନ ଗ୍ରହଣ କରିବା ନିଜ ଜ୍ଞାନର ପରୀକ୍ଷଣ କରିବା एवं दक्षतार परीक्षण दक्षताररीक्षणु ए सठिक आन्सर हौ समस्त यी सब गुडाक रह व्याकरण शिक्षा ग्रहण गरेर गोटे गोटे पाठ निम्नलिखित केही टी व्याकरण शिक्षा ग्रहण गर उपयुक्त पद्धति निम्न तोटा व्याकरण शिक्षा ग्रहण गरेर उपयुक्त पद्धति त कहिपार आगमन एवं निगमन पद्धति तसर हौ उभय एक दुई एम ओडा आगमन एवं निगमन पद्धति द्वारा हिँड व्याकरण शिक्षा ଦିଆଯାଉଛି ନିମ୍ନଲିଖିତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଟି ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷାର ଏକ ଧାରା ଅଟେ ନିମ୍ନରେ ଯେଉଁ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ିକ ବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଦେଇଛି ତା ଭିତରୁ କେଉଁଟା ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷାର ଗୋଟେ ଧାରା ବା ପାର୍ଟ ଅଟେ ସାହିତ୍ୟିକ ବା ବ୍ୟବହାରିକ ଉଭୟ ଏକ ଏବଂ ଦୁଇ ଏବଂ ଉପଯୁକ୍ତ ମଧ୍ୟରୁ କୌଣସିଟି ନୁହେଁ ଯେଉଁମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ସେମାନେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଲେଖିପାରିବେ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷାର ଗୋଟେ ଧାରା ଯଦି କହିବା ତାହେଲେ ଉଭୟ ସାହିତ୍ୟିକ ଏବଂ ବ୍ୟବହାରିକ ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷଣର ଗୋଟେ କ'ଣ ଅଟନ୍ତି ନା ଧାରା ଅଟନ୍ତି ଲାଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ରହିଛି ନିମ୍ନଲିଖିତ ମଧ୍ୟରୁ କେଉଁଠି ବ୍ୟାକରଣର ମୁଖ୍ୟ ବିଶେଷତା ଅଟେ ବ୍ୟାକରଣର ମୁଖ୍ୟ ବିଶେଷତା କ'ଣ ଅଟେ ଭାଷାର ଶୁଦ୍ଧତା ଶବ୍ଦାନୁଶାସନ ଭାଷାର ଶରୀର ବିଜ୍ଞାନ ଶରୀରବିଜ୍ଞାନ ଅର୍ଥାତ ହେଉଛି ଭାଷାଟାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଜାଣିବା ତାକୁ ଭାଷାର ଶରୀର ବିଜ୍ଞାନକୁ କୁହାଯାଏ ଏଠି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ଯଦି କହିବା ତାହେଲେ ଉପଯୁକ୍ତ ସମସ୍ତେ ହେଉଛି ବ୍ୟାକରଣ ଶିକ୍ଷଣର ଗୋଟେ ଗୋଟେ अंश अटेन् अर्थात् भाषार शुद्धता आम दरकारी शब्दानुशासनको था, दरकारी थाए भाषा र शिरिक विज्ञानु दरकार थाए एउटा राइट आन्सर हो उपयुक्त समस्त त आशा गर्छु आज रे भिडियो वी समस्त समस्तु भागिथ्यो जदि भिडियो भल भन्नु लाग अन्य सहित शेयर करि परिबे सेयर मे रुच्छ पोनिथर मिसिया आउँ एक नयाँ सेसनले समस्तु बहुत बहुत धन्यवाद